कामरान की चाल और चालाकी अब उसी पर ही भारी पड़ने वाली है। कहाँ कामरान शहर को हराने की तैयारी से कोर्ट गया था, मगर कोर्ट जाकर कामरान का मोहरा ही कामरान को जेल पहुंचा गया। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल केस नंबर 9 की, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है। क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ शहर को जताने वाले बहुत से मोहरे कामरान के सामने आने वाले हैं, बल्कि इसके साथ साथ कामरान अपने हर मोहरे को गिरता देखकर बहुत ज्यादा मायूस होने वाला है। जहां अब कामरान पूरी तैयारी करता है कि वो पैसे लगाकर शहर को हरा देगा, मगर कामरान जिस मोहरे की बाजी लगाता है वही मोहरा बेकार निकल आता है। तो अब क्या कामरान केस को जीतने के लिए कोई नई साजिश खेलेगा कि वो बस किसी भी तरह केस जीत जाए? और क्या कामरान कभी जान पाएगा कि अली ही है जिसकी वजह से कामरान अपने अंजाम के करीब है, और अली ही शहर का एक्स हस्बैंड है? अब क्या कामरान रोहित को मना पाएगा कि वो कोर्ट में आकर कामरान के लिए गवाही दे झूठी, ताकि कामरान केस जीत जाए? आखिर अब अचानक से रोहित गवाही देने के लिए तैयार हो जाएगा। अब आखिर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से रोहित कामरान के लिए गवाही देने के लिए तैयार हो जाता है? ये सब तफसील से जानने के लिए अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। अब जैसे कि इंस्पेक्टर शफीक कामरान को केस के नाम पर दोनों हाथों से लूट रहा है, कामरान को ये कहकर के वो पैसे सिर्फ इसी को जतवाने के लिए लगवा रहा है, मगर इंस्पेक्टर को तो बस पैसों से मतलब है, इसके लिए चाहे कोई हारे या जीते। जहां कामरान का वकील और इंस्पेक्टर शफीक बहुत ज्यादा खुश थे कि जो मोहरा उन लोगों ने शहर के खिलाफ इस्तेमाल किया है इसमें कामरान को फायदा जरूर होगा, मगर अली की वजह से वो मोहरा भी जीरो ही रह जाता है और इंस्पेक्टर शफीक की चालाकी किसी भी काम नहीं आती। कामरान इंस्पेक्टर शफीक के प्लान को खत्म होता देखकर बहुत ज्यादा मायूस हो जाता है। फिर वो अपने वकील बुखारी साहब को फोन करता है और उससे कहता है कि आखिर मैं ऐसा क्या करूं जिसकी वजह से मैं केस जीत जाऊं। जहां बुखारी साहब कामरान को मजीद मशवरा देगा कि वो किसी 2 नंबरी तरीके से पैसे लगा कर फिर से केस जीतने के लिए कोई नया मोहरा निकाले। जहां कामरान भी बुखारी साहब को कहेगा कि आखिर आपको अपने दलाइल पर भरोसा क्यों नहीं है, आपको मेरी 2 नंबरी पर ज्यादा भरोसा क्यों है? जहां बुखारी साहब भी कामरान को कहेगा कि 2 नंबरी अदालत में की जाए या फिर अदालत से बाहर। कामरान साहब आप बस आम खाएं, गुठलियां गिनने की क्या जरूरत है? जहां कामरान को बुखारी साहब की ये हंसी बिल्कुल जहर लग रही होगी, क्योंकि कामरान को समझ आ रहा है कि कोई भी अब उसका मुखलिसी से साथ नहीं दे रहा, हर बंदा उससे पीछे हट रहा है और उसका केस हारने के करीब जा रहा है। जहां कामरान बहुत ज्यादा मायूस हो जाएगा। दूसरी तरफ शहर भी मनीषा बिनिश को बताएगी कि मुझे पता है अब कामरान का ये मोहरा गिर चुका है, तो कामरान अब नई प्लानिंग कर रहा होगा। वो हारने के लिए तो बिल्कुल भी राजी नहीं होगा, क्योंकि उसको हार किसी कीमत पर नहीं चाहिए। अब वो कुछ ना कुछ जरूर खिचड़ी पका रहा होगा ताकि वो केस जीत सके, इसलिए अब हमें उसकी नई साजिश पर नजर रखनी होगी। जहां कामरान भी अब शहर को हराने के लिए नई खेल खेलने की तैयारी करने वाला है। जहां वो एक आदमी को बुलाएगा जिसे शहर के बारे में सब कुछ मालूम हो। वो उस आदमी को बुलाकर पूछेगा कि मुझे शहर के एक्स हस्बैंड के बारे में जानना है, क्योंकि अब कामरान के दिमाग में नई खिचड़ी बनी है कि आखिर अब उसके एक्स हस्बैंड और उसकी स्टोरी और बचपन सब कुछ जानने के बाद कोई ना कोई ऐसा खेल खेले जिसकी वजह से शहर कमजोर पड़ जाए। शहर की जिंदगी के कुछ लम्हात उसी के सामने रखे ताकि शहर कमजोर हो जाए। जहां अली और उसकी कॉलीग दोनों कामरान पर नजरें जुमाए बैठे होंगे। जहां अली की कॉलीग अली को कहेगी कि वो एक साहब अंदर गए हैं जो मुझे पूरा यकीन है कि शहर के खिलाफ कोई ना कोई साजिश जरूर कर रहे होंगे। जहां अली भी पूरी नजर रखेगा कामरान पर ताकि वो कोई नई साजिश तैयार करे और अली भी शहर को साजिश के बारे में बता दे। जहां
علی پھر سحر کو فون کر کے بتائے گا کہ اب کامران ایک نئی سازش کی تیاری کر رہا ہے، جہاں سحر بھی کامران سے لڑنے کے لیے اس سازش کے لیے پہلے ہی خود کو تیار کر لے گی۔ جہاں سحر اور منیشا اور بینش تینوں باتیں کر رہی ہوگی تو بینش کہے گی اب ہمیں کیس جیتنے کے لیے ایک ایسا کلو چاہیے ہوگا جو صرف کامران کے خلاف ہم استعمال کر سکے، جہاں سحر کہے گی مجھے تو ایسا کوئی کلو نظر نہیں آ، کیونکہ اب بخاری صاحب جو ہیں وہ کامران کے ملازموں کو مزید گواہی دینے کے لیے مضبوط کریں گے اور پوری تیاری کریں گے تاکہ وہ گواہی کامران کے حق میں دے سکے۔ جہاں سحر کہے گی جہاں اب مرید کی گواہی کے بعد مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب کامران کا وکیل اس کے ملازموں کو مزید تیاری کروائے گا تاکہ وہ کورٹ میں گواہی دینے کے لیے کوئی بھی ایسی حرکت نہ کرے جس کی وجہ سے کامران کسی شک کے دائرے میں آ جائے۔ جہاں بینش، سحر اور منیشا تینوں بیٹھے سوچ رہے ہوں گے کہ آخر شازیہ کون تھی جو کامران کے کہنے پر اتنا بڑا کام کرنے ہمارے پاس آ گئی، ویڈیو تک بنوا لی اور سوشل میڈیا کے سامنے تک آنے کے لیے تیار ہو گئی۔ آخر وہ کون تھی ہمیں سمجھ نہیں آیا اور یہ کامران کی کون سی سازش تھی جس کے بعد دوسری طرف کامران کے پاس جب کوئی بھی راستہ نہیں بچے گا تو کامران بھی روہت کے پاس جائے گا اور اسے کہے گا کہ تم میرے دوست ہو روہت۔ منیشا بھی اب سحر کا ساتھ دے رہی ہے، اس کے لیے اتنا زیادہ کام کر رہی ہے اور میرے ساتھ تو کوئی بھی نہیں ہے، یہاں تک کہ کرن بھی مجھے چھوڑ کر چلی گئی، اب میں اکیلا رہ گیا ہوں۔ تم میرے دوست ہو، پلیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہی ہوگا، اگر تم میرا ساتھ نہیں دو گے تو میں کہاں جاؤں؟ روہت پلیز میرا ساتھ دو، میرے حق میں گواہی دو، تم میری آخری امید ہو۔ جہاں مجھے کسی بھی طرف کوئی بھی امید نظر نہیں آ رہی کہ میں کیس جیت سکوں، ہر طرف سے مایوسی ہی میرے ہاتھ میں آ رہی ہے۔ جہاں روہت بھی کہے گا میں سوچ کر جواب دوں گا مگر میں کوئی بھی وعدہ نہیں کروں گا کہ میں تمہارا ساتھ دوں گا اور تمہارے لیے گواہی دوں گا۔ جس کے بعد روہت گھر جائے گا، جہاں منیشا کو پہلے کی طرح ہمیشہ کی طرح موڈ بنائے ہوئے دیکھے گا اور ایک طرف اپنے بیٹے کے دیکھے گا۔ جہاں جا کر روہت منیشا کو کہے گا کہ کامران کے کیس کی وجہ سے ہماری فیملی زیادہ ڈسٹرب ہوئی ہے، جہاں مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں کو اب کھل کر بات کر ہی لینی چاہیے۔ جہاں منیشا کہے گی تو ٹھیک ہے، آج ہم بات کر ہی لیتے ہیں، تم جا کر سحر کے حق میں گواہی دے دو تو سب کچھ سالو ہو جائے گا۔ جہاں روہت کہے گا میں کامران کو پیچھے نہیں چھوڑ سکتا، تم جانتی تو ہو سارا بزنس ہی ہمارا اکٹھا ہے، ہم دونوں پارٹنرز ہیں، اگر میں کامران کے خلاف گواہی دوں گا تو کامران بھی مجھ سے کبھی بات نہیں کرے گا۔ جہاں منیشا کہے گی کیا تم سچ کا ساتھ نہیں دینا چاہتے؟ میں تو ہمیشہ ہی سچ کا ساتھ۔ جہاں روہت کہے گا ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گا کہ میں کورٹ میں آؤں مگر یہ وعدہ نہیں کروں گا کہ میں کامران کے حق میں یا پھر کامران کے خلاف گواہی دوں گا۔ جہاں منیشا کہے گی ٹھیک ہے، تم بس کورٹ آ جانا، اس سے آگے جو بھی ہوگا وہ میں سب سنبھال لوں گی۔ جس کے بعد روہت بھی کچھ سوچنے کے بعد کامران کو فون کرے گا کہ ٹھیک ہے، میں کورٹ میں آنے کے لیے تیار ہوں لیکن ابھی میں بزی ہوں، تم سے نہیں مل سکتا۔ جہاں کامران کہے گا کہ تم مجھ سے ایک دفعہ مل لو۔ جہاں کامران اب روہت کو بھی کورٹ میں گواہی دینے کے لیے تیار کرنا چاہتا تھا مگر روہت بھی جانتا تھا کہ کامران کیا کرنا چاہتا ہے، اس لیے روہت کوئی بہانہ بنا کر کامران کو اس کے پاس جانے کے لیے ٹال دے گا۔ جس کے بعد کامران کا وکیل بھی کامران کو کہے گا کہ تمہیں پورا خیال رکھنا ہوگا کہ روہت کوئی بھی ایسی بات نہ کرے جس کی وجہ سے ہمارا کیس ہم پر ہی بھاری پڑ جائے۔ جس کے بعد جہاں کامران بھی اب سحر کے ماضی کے بارے میں انویسٹیگیشن کرتا کرتا علی تک پہنچ جائے گا، جہاں کامران کو پتہ چل جائے گا کہ علی ہی سحر کا ایکس ہسبینڈ ہے اور کامران کو یہ بھی سمجھ آ جائے گی کہ مخبری بھی علی نے ہی کی تھی کہ شازیہ وہ کامران کا ہی موہرا ہے۔ جہاں کامران پھر علی کے پاس آئے گا اور اسے کہے جو تم نے یہ حرکت کی ہے اب تمہیں اس کی قیمت ادا
अदा करनी होगी। तुम अच्छी तरीके से सोच लो, क्या तुम इसकी कीमत अदा करोगे या फिर मेरा साथ दोगे। अब तुम्हें मेरे साथ देना होगा। जहाँ तुम शहर के लिए इतना कुछ किया है, अब तुम्हें मेरे लिए भी शहर के खिलाफ जाना होगा। तुम्हें और रोहित को जाकर कोर्ट में गवाही देनी होगी और तुम्हें शहर के माजी के बारे में कोर्ट में बहुत कुछ बताना होगा, जिसके बाद सारा केस मेरे हक में आ जाए और को शहर झूठी साबित हो जाए। जहां अली भी कामरान का साथ देने की हामी भर लेगा और उधर रोहित भी गवाही देने के लिए तैयार हो जाएगा। जहां कामरान बहुत ज्यादा खुश होगा कि अब वो केस जीतने वाला है और वो बुखारी साहब को बताएगा कि रोहित भी कोर्ट में आने के लिए तैयार है और अली भी शहर के माजी के बाद बहुत सी ऐसी बातें कोर्ट में बताएगा जहां केस मेरे हक में आ जाएगा और शहर केस हार जाएगी। जहां बुखारी साहब भी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कोर्ट में जाएगा, जहां सब मौजूद होंगे। कोर्ट में रोहित भी आएगा तो कामरान आकर कहेगा, रोहित कोई गड़बड़ मत करना, अब तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जो भी हो, हमारे बीच जो भी हुआ, अब तुम्हें मेरा साथ देना होगा और मुझे हर कीमत पर केस जितवाना होगा। अब तो सब कुछ तुम्हारे ऊपर ही डिपेंड करता है, तुम मुझे जेल भेजते हो या फिर शहर को जेल भेजते हो। जहां रोहित भी कामरान को कोई खास जवाब नहीं देगा। जहां रोहित कहेगा कि देखते हैं अब क्या करना है। जहां अब वहां पर हियरिंग का टाइम हो जाएगा, सब लोग बैठ जाएंगे। जहां जज साहब रोहित को गवाही के लिए बुलाएगा। जहां अब रोहित की गवाही शुरू हो जाएगी। जहां रोहित की गवाही सुनकर सब लोग हैरान और परेशान रह जाएंगे। जहां कामरान की भी आंखें खुली रह जाए। आखिर रोहित ने ऐसा क्या कहा कि सब लोग हैरान और परेशान हो गए। ये सब जानने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें और मेरी अगली वीडियो का इंतजार करें। मेरी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।